पाकिस्तान सिफारती महाज पर भी भारत को पिछाड़ने के लिए तैयार। भारतीय जारहियत दुनिया के सामने बेनकाब करने का मिशन। इसहाक डार आज चीन के दौरे पर रवाना होंगे। पाक भारत कशीदा सूरत हाल पर मुशावरत होगी। टीवी इंटरव्यू में नायब वजीर आजम ने कहा कि भारत ने हमले की पेश की इत्तला नहीं दी थी। पता नहीं जयशंकर ने हमले की इत्तला किसे दी। भारत आज तक पहलगाम वाक़े का कोई सबूत नहीं दे सका। हमारे हाथ मैले होते तो शफाफ तहकीकात की पेशकश न करते। सीज फायर राबतों का अमल कामयाबी से जारी है। सिर्फ जंग बंदी नहीं, तवील हिकमत अमली पर भी बातचीत हो रही है। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में पाक बहरिया की बेमिसाल किरदार का एतराफ। वजीर आजम आज कराची का दौरा करेंगे। पाक नेवी के अफसरान और जवानों से खिताब शेड्यूल। शहबाज शरीफ भारतीय बहरिया के जारहाना अज़ाइम खाक में मिलाने पर खिराज तहसीन पेश करेंगे। वजीर आजम गवर्नर और वजीर आला सिंध से भी मिलेंगे। भारत पानी बंद करने की हिम्मत नहीं कर सकता। पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल किया गया तो ऐसा जवाब देंगे कि दुनिया देखेगी और इसके असरात दिहाइयों तक महसूस किए जाएंगे। पाक फौज का बुज़दिल दुश्मन को वाज़े पैगाम। DGI-SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने अरब न्यूज़ को इंटरव्यू देते हुए कहा, भारत जब तक कश्मीर पर बात नहीं करता मसला हल नहीं हो सकता। सियासी हुकूमत की हिदायत को हर्फ बहर्फ मानते हैं। रूसी टीवी को इंटरव्यू में कहा, पाकिस्तान में दहशतगर्दी का असल सरपरस्त भारत है। ख्वारिज हो या बलूचिस्तान में सरगर्म गिरोह, सबके पीछे इंडिया ही है। पहलगाम वाक़े के चंद मिनट बाद ही इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाना कहाँ की दानिशमंदी है। गैर जानिबदाराना तहकीकात और ताउन की पेशकश की, लेकिन भारत ने जारहियत कर दी। हमने फौरी और मौसर जवाब दिया। 6 तैयारे मार गिराए। दुश्मन को हकीकत का सामना करना पड़ेगा। जंग बंदी की दरख्वास्त भारत ने की, हमने खैर मकदम किया। मार्का हक की तारीखी कामयाबी। भारतीय जारियत और झूठ बेनकाब। पाकिस्तान ने डोजियर जारी कर दिया। पहलगाम फॉल्स फ्लैग और भारतीय जारियत के नाकाबिले तरदीद शवाहिद पेश। भारतीय सोशल मीडिया अकाउंट्स की पाकिस्तान मुखालिफ मुहिम। फेक न्यूज, सैटेलाइट तस्वीर, पहलगाम फॉल्स फ्लैग पर आलमी मीडिया की रिपोर्ट्स डोजियर का हिस्सा। बैनुल अक़वामी मीडिया, भारतीय सियासतदानों और अवाम ने पहलगाम फॉल्स फ्लैग और भारतीय मीडिया के घिनौने किरदार पर सवालात उठाए। डोजियर के मुताबिक पाकिस्तान ने जारियत के जवाब में सिर्फ भारतीय मिलिट्री अहदाफ को निशाना बनाया। पाकिस्तान अमन का लंबरदार, अपनी सालमियत का हर कीमत पर दिफा करेगा। अस्करी टेक्नोलॉजी, सिफारती और इंफॉर्मेशन वॉरफेयर में दुश्मन को शिकस्त फाश दी। नवाज शरीफ दौर में 6 एटमी धमाके। शहबाज शरीफ दौर में 6 भारतीय तैयारे मार गिराए। वजीर आजम ठीक कहते हैं, हमने 71 का बदला ले लिया। वजीर इत्तलात अता तारड़ का लाहौर में रैली से खिताब, कहा, हम अमन चाहते हैं, वक्त आ गया है कि हम मुआशी सफर को आगे बढ़ाएं। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक बोले, 50 मिनट की जंग में दुनिया को बता दिया पाकिस्तान कितना मजबूत है। अफवाज पाकिस्तान ने साबित किया, जंग के लिए दिल गुर्दा चाहिए। सारी दुनिया भारतीय मीडिया को नाकाबिले एतबार करार देने लगी। कशीदगी के दौरान भारतीय मीडिया की मालूमात का कोई भी हिस्सा दुरुस्त नहीं था। पाकिस्तान के खिलाफ गुमराह कुन और फेक वीडियोज शेयर की गई। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट में तहलका खेज इंकशाफ। लिखा, भारतीय एंकर्स और मुबस्सरीन ने जौहरी रियासतों के दरमियान जंग कराने में कोई कसर नहीं छोड़ी। फेक न्यूज वॉचडॉग ने भी भारतीय मीडिया को बेनकाब कर दिया। इंडियन मीडिया हुकूमती सरपरस्ती में मुहिम साजी में मुलव्वस पाया गया। 7 से 10 मई के वाक़यात पर मबनी तहकीकाती रिपोर्ट जारी। कौमी असम्बली का इजलास आज शाम 5 बजे होगा। 10 निकाती एजेंडा जारी। सेनेट का इजलास भी शाम 4 बजे होगा। सिंध और पंजाब असम्बलियों के इजलास भी आज होंगे। आइंदा बजट पर पॉलिसी सतह के पाकिस्तान IMF मुज़ाकरात का आज से आगाज। तनख्वाहदार तबके के लिए रिलीफ की तजावीज़ शेयर की जाएंगी। बैरूनी माली ज़रूरियात से मुतालिक रिपोर्ट जारी। पाकिस्तान को अगले 5 साल में 115 अरब डॉलर से ज़ायद बैरूनी फंड दरकार। पाकिस्तान की कर्ज अदायगी की सलाहियत बेहतर करार। आइंदा माली साल का बजट 2 जून को पेश किया जाएगा।
امریکہ میں رضوان شیخ کی زیر صدارت پاک امریکہ ٹیک کونسل کا اجلاس میں ممتاز کاروباری شخصیات، سرمایہ کاروں اور ماہرین کی شرکت۔ پاکستان کے ڈیجیٹل ایجنڈے میں اوورسیز پاکستانیوں کے کردار کو اجاگر کیا گیا۔ پاکستانی سفیر نے کہا پاک امریکہ تکنیکی روابط میں پاکستانی نژاد ماہرین کا کردار نہایت اہم ہے۔ آئندہ سال کے ایکشن پلان کی منظوری بھی دی گئی۔ قلعہ عبداللہ میں ایف سی قلعہ گلستان کے قریب مارکیٹ میں بم دھماکہ، 4 افراد شہید، 12 زخمی۔ ڈپٹی کمشنر کے مطابق بم گاڑی میں نصب تھا، سیکیورٹی فورسز کے اہلکار محفوظ رہے۔ کراچی کے علاقے اورنگی ٹاؤن ڈسکو موڑ کے قریب ڈکیتی مزاحمت، ڈاکوں کی فائرنگ سے نوجوان جان سے گیا، شہری کی فائرنگ سے ایک ڈکیت مارا گیا جبکہ اس کا ساتھی فرار۔ کراچی میں آئی سی آئی پل پر تیز رفتار ٹریلر پل کی ریلنگ سے ٹکرا گیا، ٹریلر کا اگلا حصہ پل سے لٹک گیا، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، ٹریلر تھانے منتقل کر دیا گیا، ڈرائیور اور کلینر بھی گرفتار۔ شدید گرمی کے بعد اسلام آباد راولپنڈی میں آندھی اور بارش، پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بھی شدید آندھی، سائن بورڈز اور درخت اکھڑ گئے، 5 زخمی۔ پیسکو ریجن میں 110 فیڈرز ٹرپ کر گئے، خیبر، سوات، مردان، سوابی، ایبٹ آباد اور مانسیرہ میں بھی بجلی کی سپلائی متاثر۔ آج بھی پنجاب، اسلام آباد اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں آندھی کے ساتھ بارش کی پیش گوئی۔ غزہ میں انسانیت سوز مظالم جاری، اسرائیل کے شمالی، جنوبی اور وسطی علاقوں پر حملے، مزید 144 فلسطینی شہید، 2 روز میں شہادتوں کی تعداد 270 ہو گئی۔ شہداء میں القسام بریگیڈ کے کمانڈر محمد السنوار اور 4 صحافی بھی شامل۔ صہیونی فورسز کے حملے کے بعد انڈونیشین اسپتال غیر فعال، ڈاکٹرز اور مریض محصور، حماس کی اسرائیلی کارروائیوں کی مذمت۔ جارج واشنگٹن یونیورسٹی میں طالبہ کا اپنی یونیورسٹی پر غزہ میں نسل کشی کے لیے مالی معاونت کا الزام، کانووکیشن تقریب کے دوران احتجاج، کہا غزہ میں 1 سال سے نسل کشی جاری ہے، فلسطینی طلبہ تعلیم سے محروم ہیں، میں کیسے خوشی منا سکتی ہوں؟ نئے طلبہ سے یونیورسٹی کو عطیات نہ دینے کی اپیل کر دی۔ یونیورسٹی انتظامیہ نے پالیسی کی ممکنہ خلاف ورزیوں کی تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ سابق امریکی صدر جو بائیڈن کینسر کے مرض میں مبتلا، بائیڈن آفس کے مطابق سابق صدر میں پروسٹیٹ کینسر کی تشخیص ہوئی ہے، کینسر ان کی ہڈیوں تک پھیل چکا ہے۔ بائیڈن کو 82 سال کی عمر میں موذی مرض لاحق ہوا، اہل خانہ کی علاج کے لیے مشاورت جاری۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا سابق صدر کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار، کاملا ہیرس کی بھی جلد صحت یابی کی دعا۔ رومینیا میں صدارتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ، یورپی یونین کے حامی امیدوار نیکوسر ڈین نے میدان مار دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حمایت یافتہ صدارتی امیدوار جارج سیمیون کو شکست، انتخابات میں کامیابی پر نیکوسر ڈین کے حامیوں کا سڑکوں پر جشن۔ قائم مقام امریکی سفیر نیتلی اے بیکر کی راولپنڈی اسٹیڈیم آمد، چیئرمین پی سی بی محسن نقوی سے ملاقات، خوشگوار جملوں کا تبادلہ، نیتلی بیکر نے محسن نقوی کے ساتھ سیلفی بھی بنائی۔ لاہور قلندرز نے پلے آف مرحلے کے لیے کوالیفائی کر لیا، پشاور زلمی کو 26 رن سے شکست دے دی۔ پی ایس ایل 10 کی پلے آف لائن اپ مکمل، کراچی، کوئٹہ، اسلام آباد اور لاہور کی ٹیموں نے جگہ بنا لی، ملتان سلطانز اور پشاور زلمی کا پی ایس ایل میں سفر تمام۔ اور پی ایس ایل 10 میں پاک فضائیہ کے بہادر سپوتوں کو خراج تحسین، راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں رنگا رنگ تقریب، ایئر چیف ظہیر بابر سدھو اور چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی شرکت۔ پاکستان زندہ باد کے نعروں کی گونج، سبز ہلالی پرچموں کی بہار، ساحر علی بگا اور دیگر فنکاروں کی شاندار پرفارمنس، آتش بازی کا مظاہرہ، آسمان روشنیوں سے جگمگا اٹھا۔